मेरा शोहर नामर्द था। वो मेरी तलब को ज़रा भी पूरा नहीं करता था। मैं जज्बात की शिद्दत से मर रही थी और हर हाल में किसी का राब्ता चाहती थी। एक दिन मेरे जहन में 15 साला नौकर का ख्याल आया तो मैं अपने आप को रोक ना सकी। एक शाम मैं काम करके बहुत ज्यादा थक चुकी थी। मेरे जिस्म में बहुत दर्द हो रहा था। मैंने अपने 15 साला नौकर को पास बुलाया और कहा, मेरी टांगें दबा दो। मैंने जिससे छोटा बच्चा समझकर पास बुलाया था, उसने तो मेरी जान निकाल दी थी, क्योंकि टांगें दबाते हुए उसका हाथ मेरे। दोस्तों, कहानी से फुल मजा लेने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरे शोहर शुरू से ही सऊदीया में रहते थे। जब वो वापस आते तो मेरी जरूरत को पूरा करने में नाकाम रहते। उन्होंने मेरे बाहर जाने पर भी पाबंदी लगा रखी थी, वरना मेरा एक बॉयफ्रेंड था जिससे मैं अपना काम करवाया करती थी और मुझे अच्छी खासी मुतमईन भी रहते थे। प्यार मोहब्बत मुझे किसी से भी नहीं था, बस मेरी जरूरत मुझे मर्दों के पास खींच कर ले जाती थी। ऊपर से मेरे शोहर ने मेरी बाहर जाने पर पाबंदी लगा दी। मैं बहुत कम वक्त ही घर से बाहर निकल पाती थी और अगर किसी शदीद ज़रूरत के तहत घर से निकलती तो मेरे साथ एक मुलाजिम होता था जो हर वक्त मेरे साथ रहता था। मैंने उस मुलाजिम को भी भटकाने की बहुत कोशिश की थी ताकि मेरा मकसद पूरा हो जाए, मगर मैं उसमें भी कामयाब नहीं हो पाई थी। मैं अकेले घर में रहती थी और एक अकेला मुलाजिम था, मगर उस सब के बावजूद उसने मुझे सख्ती से मना कर दिया था और कहा था कि वो अपने मालिक का वफादार रहना चाहता है। उसने मेरे शोहर का नमक खाया है, इसलिए वो नमक हरामी नहीं करेगा। और मैं उसकी बात सुनकर गुस्से से लाल हो गई थी और अब मुझे मालूम हो रहा था कि मेरे शोहर को भी यकीनन उसी मुलाजिम ने मेरे खिलाफ भड़काया होगा। मेरा दिल कर रहा था उसको उसी वक्त काम से निकाल दूं, लेकिन यह मेरे बस में नहीं था, क्योंकि मेरे शोहर इमरान ज़रूर इस बात की वजह पूछता और मैं कुछ बताती या ना बताती, वो मुलाजिम उससे मेरे करतूतों के बारे में ज़रूर बता दे। मैं बहुत ज़्यादा बेचैन और बेताब रहने लगी थी। इमरान का भी वापसी का दौराना लंबा होता जा रहा था, क्योंकि अब तो 6-6 महीने गुजर जाते थे और वो मुझे अपनी शक्ल भी नहीं दिखाते थे और ये बात मेरे गुस्से में मज़ीद इजाफा कर जाती थी। मुझे इसकी ज़रूरत होती थी, मगर उससे मेरी कोई परवाह ही नहीं थी, तो मैं क्यों उसकी इज्जत को संभाल कर रखती। मैंने उससे कई बार वाज़ेह अल्फाज में अपनी ज़रूरत का बताकर भी बुलाने की कोशिश की थी, मगर उससे फिर भी मेरी किसी बात का कोई असर नहीं हुआ था। इसलिए मुझे अब इसकी भी कोई परवाह नहीं थी और मैंने अपने काम को बाहर से पूरा करना शुरू कर दिया था। मगर उसने मुझ पर पाबंदियां लगा दी थी। कभी कभी तंग आकर मेरा दिल करता मैं उससे तलाक ले लूं, मगर इमरान को छोड़ने का मेरा कोई इरादा नहीं था, क्योंकि मैं गरीब फैमिली से था और इमरान ने मुझे हर किस्म का ऐशो आराम दे रखा था। मेरी तमाम हरकतों के बारे में जान लेने के बावजूद इमरान ने मुझे नहीं छोड़ा था, क्योंकि उसने हक महर में मेरे नाम अपनी प्रॉपर्टी लिखी हुई थी, जो कि तलाक देने के सूरत में मैं उसके हाथ से निकल जाती, और ऐसा वो हरगिज नहीं चाहता था। इसलिए मजबूरी में ही सही, लेकिन मेरे साथ मुकम्मल तौर पर रिश्ता निभा रहा था, बस मेरी ज़रूरत पूरी नहीं कर रहा था। अब कभी कभी मुझे ऐसा महसूस होता था जिससे वो जानबूझकर मुझे नहीं छोड़ रहा, कि वो मुझे इस हद तक मजबूर कर दे मैं खुद ही उससे हक महर मांग लूं और इस तरह हक महर की रकम हासिल करने में नाकाम हो जाऊं। मैं भी जैसे तैसे गुजारा कर रही थी, मगर चाहती थी कि वो खुद मुझे तलाक दे और हक महर की रकम मेरे पास जाए। मगर उन सब में मैं अपनी ज़रूरत का क्या करती, जो मुझे यहाँ वहाँ मुँह मारने पर मजबूर करते थे, जो गुनाह सवाब का फ़र्क किए बगैर बखूबी अपनी ज़रूरत को पूरा भी कर रही थी। मगर इमरान की तरफ से लगाई हुई पाबंदियों की वजह से अब यह भी मुमकिन नहीं रहा था। फिर मैंने घर में मर्दों को बुलाने का ये हल निकाला कि मैं मुलाजिम को सामान खरीदने के बहाने बहुत दूर दूर भेज दिया करती थी और खुद घर में रहा करती। मुलाजिम को भेजने के बाद मैं अपने किसी भी दोस्त को घर पे बुला लेती थी और फिर अगले दिन मुलाजिम को दोबारा बहुत दूर भेज देती थी, जिसके बाद मेरा मुलाजिम वहाँ
سے چلا جاتا تھا اور اس کے درمیان کا سارا وقت میرے ساتھ دوست گزارتا تھا۔ کچھ عرصہ اسی طرح میرا کام چلتا رہا، مگر اب ملازم شاید میرے ارادوں اور نیت کو سمجھ گیا، اس لیے ملازم نے دور آنے جانے سے منع کر دیا۔ ہاں، جس پر مجھے بہت غصہ آیا اور میں نے عمران کو خوب کھری کھوٹی سنائی کہ ایک تو میرا باہر نکلنا بند کر دیا ہے، دوسرا تمہارا رکھا ہوا ملازم بھی میری کسی ضرورت کا خیال نہیں رکھتا، نہ ہی مجھے کوئی سامان لا کر دیتا ہے، جس پر میری مدد کے لیے میرے شوہر نے ایک 15 سال کا لڑکا رکھ دیا تھا جو میری باہر کی تمام ضرورات پوری کرنے کی ذمہ داری اچھے سے اٹھا رہا تھا۔ لڑکے کو دیکھ کر میرا دل ہی جل گیا تھا۔ اب وہ 15 سال کا لڑکا تھا، وہ میری ضروریات کیا پوری کرتا؟ البتہ میری پاؤں کی بیڑی ضرور بن گیا تھا، اس لیے میں چاہتی تھی کہ اس پر کوئی الزام لگا کر اسے جلدی ہی یہاں سے نکال دوں، مگر مجھے کچھ بھی کرنے کی نوبت پیش نہیں آئی، کیونکہ میں اس بات کو بخوبی جان گئی تھی کہ جتنا بچہ میں اس سے سمجھ رہی ہوں وہ اتنا بچہ نہیں ہے۔ ایک دن میں نے اسے بارش میں سامان اکٹھا کرتے دیکھا تو مجھے یہ بات سمجھ آ گئی کہ یہ 15 سالہ لڑکا بھی میری ساری ضرورات پوری کر سکتا ہے، اور اب میں اسے اپنے سامنے بٹھا کر اس کے جانب پیار سے دیکھ رہی تھی تاکہ اندازہ لگا سکوں کہ اس سے ان سب چیزوں کے بارے میں پتہ ہے یا مکمل طور پر بتانا پڑے گا۔ ایک دن میں نے اس کے سامنے ایک ڈرامہ پلے کر کے رکھ دیا۔ مجھے شروع سے ہی پاکستانی ڈرامے دیکھنے کا بہت شوق تھا، اور یہ دیکھ کر میری خوشی کی انتہا نہ رہی کہ وہ ایک دن بھوکلا گیا تھا، اس کے چہرے پر پسینہ چمک رہا تھا۔ اب تو میں نے سکھ کا سانس لیا تھا، میری دلی مراد بھر آئی تھی۔ آخرکار میری ضرورت کا گھر پر ہی بندوبست ہو گیا تھا، اور پھر میں نے آہستہ آہستہ اس لڑکے کو اپنے قریب کر دیا، اور پھر ایک دن میں نے یہ ہمت کرتے ہوئے گلا بھی لگا لیا، اور یہ جان کر میری خوشی کی انتہا نہ رہی کہ وہ بھی میرے قریب آ کر آرام سے کھڑا ہوا تھا، اور میرے اتنے دنوں کی محنت آخرکار رنگ لے آئی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ پتھر بھی مسلسل پانی بھگا دیتا ہے، اس میں بھی شفاف ہو جاتا ہے۔ یہ تو پھر ایک کم عمر بھولا بھالا معصوم سا لڑکا تھا جس پر نئی نئی جوانی آئی تھی، تو یہ کیسے میری طرف مائل نہ ہوتا؟ اور پھر آہستہ آہستہ میں جان گئی کہ وہ تھا تو 15 سال کا بچہ، لیکن اسے ہر چیز کے بارے میں مکمل آگاہی تھی، کیونکہ اس طرح کے بچے جیسے ماحول میں پرورش پاتے ہیں وہاں پر سب کچھ کھلم کھلا ہوتا ہے۔ شاید یہی وجہ تھی کہ وہ اپنی عمر سے کافی بڑا تھا، اور پھر ایک دن میں بہت زیادہ تھک چکی تھی، اس لیے میں نے اسے اپنے کمرے میں بلا کر اپنی ٹانگیں دبانے کے لیے کہا۔ وہ مجھے دبا رہا تھا اور مجھے سکون محسوس ہو رہا تھا، اور پھر آہستہ آہستہ میں نے اس کے اور اپنے درمیان کے سارے پردے گرا دیے اور اس کے ساتھ مصروف ہو گئے۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ مکمل قدم تھے اور ہماری سانسیں تیز تیز چل رہی تھی۔ وہ 15 سال کا لڑکا تھا، لیکن میں پوری مرد جتنی طاقت تھی۔ بہرحال میں خوش تھی کہ میرے ہاتھ ایک ایسا مرد لگ چکا تھا جس سے استعمال کیے میں خوش رہ سکتی، نہ ہی تو میرے شوہر کو اس بات کے بارے میں شک ہوتا اور نہ ہی ملازم کو۔ میں ایک بہترین زندگی گزارتی رہی، مجھے اپنی گناہ پر کوئی بھی مزاحمت یا شرم محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ پیارے دوستو، کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کرو، چینل کو لازمی سبسکرائب